अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। ईरान इसराइल कशीदगी के अंदर चाइना की एंट्री हो चुकी है। एक तरफ तो अमेरिकन फ़ौजी अड्डे ईरान के निशाने पर हैं, दूसरी तरफ न्यूयॉर्क टाइम्स की जानिब से एक ऐसा दावा सामने आया है जिसके बाद डोनाल्ड ट्रंप किसी को मुँह दिखाने के काबिल नहीं रहा। इस वक्त इसराइल के साथ क्या हो रहा है, अमरीकी फ़ौजी जहाज़ कहाँ पर पहुँचे हैं, 5 हेलीकॉप्टर्स तबाह हुए हैं, इस हवाले से क्या दावा किया जा रहा है। फिर तुर्क ईरानी बॉर्डर पर क्यों पहुँचे हैं, कौन कौन पहुँचा हुआ है, क्या होने जा रहा है, बड़ी खबरें हैं जो इस वीडियो में मैंने आपके सामने रखनी है। सबसे पहले चाइना की एंट्री हुई है। मैंने आपको बताया था तकरीबन 3 जहाज़ रिपोर्ट हुए हैं, कार्गो जहाज़ जो असला और साजो सामान लेकर ईरान पहुँचे हैं, और मुसलसल शी जिनपिंग और चाइना की जानिब से इसराइल की मजम्मत की जा रही है और कहा जा रहा है कि ईरान जो कर रहा है ठीक कर रहा है। अब चाइना के दफ्तर खारजा की जानिब से ये कहा गया कि अमेरिका जलती पर तेल का काम कर रहा है। ये जो तमाशा और ड्रामेबाजी है ये सब अमेरिका की लगाई हुई है, और अमेरिका बजाय इसके कि दुनिया को जंग से बचाता, अमेरिका जलती पर तेल डाल रहा है, तमाशा लगा रहा है, जानबूझ के अमन ख़राब करना चाहता है। और अमेरिका, एक बात याद रख ले कि अमेरिका हरफ आखिर नहीं है। हम अमेरिका को सुपर पावर नहीं समझते, जूते की नोक पर रखते हैं, हमें किसी की कोई परवाह नहीं है। अगर खुलकर अमेरिका आता है तो फिर उसे जो कीमत अदा करनी पड़ेगी उसके लिए फिर वो तैयार है। दूसरी तरफ न्यूयॉर्क टाइम्स के अंदर एक तहलका खेज रिपोर्ट छपी है जिसने तमाम दावों पर पानी फेर दिया है। न्यूयॉर्क टाइम्स ये रिपोर्ट कर रहा है कि दिसंबर 2024 से ही डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू की ईरान पर अटैक करने की प्लानिंग शुरू हो गई थी। इससे पहले भी 12 डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू ये प्लान कर चुके थे कि वो ईरान पर हमला करें, लेकिन अमेरिका सपोर्ट नहीं कर रहा था। अब की बार ट्रंप ने शुरू में सपोर्ट तो नहीं की, लेकिन ट्रंप ने अपनी इंटेलिजेंस को ग्रीन सिग्नल दिया कि आप इसराइल की मदद करें, और मौका देकर अमेरिका भी इस जंग के अंदर कूद पड़ेगा। तो ये पहले से प्लानिंग थी, अमेरिका को पहले से पता था ये हमला होना है। ये जो बातचीत का ढोंग रचाया गया सब ड्रामा था। कोई क्रेडिबल सबूत नहीं है कि ईरान न्यूक्लियर वेपन्स बना रहा था, और आपको बताया था CNN 2 हाथ आगे चला गया। CNN ने पूरी एक डॉक्यूमेंट्री बना दी 1995 से लेकर आज तक, कि नेतन्याहू के बयानात सामने रखे। 1995 से वो कह रहा है 1 हफ्ते के अंदर अंदर एटम बम बन जाएगा। उसके बाद पाकिस्तान ने एटमी धमाके भी कर लिए। इतना अरसा गुजर गया, 30 साल गुजर गए, अभी भी वही ड्रामा कि एटम बम बनाने लगा है, 1 हफ्ते के अंदर एटम बम बन जाएगा। तो ये सब ड्रामा और बकवास है अमेरिका का। असल में देखें, एक बात याद रखिए, न्यूक्लियर हथियार सिर्फ बहाना है। याद रखिए, असल निशाना सुप्रीम लीडर है, असल निशाना ईरान की इस्लामी हुकूमत है। ये रजा खान पहलवी जैसे पपट, ये बादशाह का बेटा जो इन्होंने अपने पास रखा हुआ है, उनको इंस्टॉल करने का मंसूबा है। ईरान के अंदर इसराइल नवाज, अमेरिका नवाज हुकूमत जो है वो चाहिए। जिस तरह से इमरान खान बहाना था पाकिस्तान के अंदर रजीम चेंज ऑपरेशन किया, ताकत के जोर पर रजीम चेंज ऑपरेशन अमेरिका और इसराइल ईरान के अंदर करना चाहते हैं। ग्रेटर इसराइल बनाने के लिए ये सब कुछ रचाया जा रहा है, और ग्रेटर इसराइल फिर कहाँ तक पहुँचेगा मुझे इसकी वजाहत करने की ज़रूरत नहीं है। दर हकीकत ये न्यूक्लियर हथियार बहाना है। असल में पूरा इस्लामिक वर्ल्ड इस वक्त निशाने पर है, और जो ज़ायनिस्ट सोच है सेहोनियों की, उस पर अमल दरामद हो रहा है। बहरहाल IAEA जो बैनुल अक़वामी एटमी तवानाई की एजेंसी है, उसके चीफ ने आज अमेरिकन टीवी चैनल CNN पर बैठकर कह दिया, जो उनके डायरेक्टर हैं जनरल राफेल ग्रोसी, उन्होंने कहा कि ईरान एटमी हथियार बनाने नहीं जा रहा। हमने जो रिपोर्ट किया वो ये था कि हमारे पास ईरान की जानिब से एटमी हथियार बनाने की कोई मुनज़्ज़म कोशिश का सबूत नहीं है। लिहाजा एटमी एजेंसी ने भी कह दिया कि कोई एटमी हथियार वो नहीं बना रहा, ये सब झूठ है, ये सारी बहानेबाजी है, ये सारी ड्रामेबाजी है। अच्छा, मैं आता हूं कि ईरान करने क्या जा रहा है। खबर यह है कि टर्किश डिफेंस मिनिस्टर एंड टॉप टर्किश मिलिट्री कमांडर्स ट्रेवल टू वैन प्रोविंस टू इंस्पेक्ट एंड रिव्यू यूनिट्स सिचुएटेड नियर ईरान। तो तुर्की के वजीर दिफा और तुर्की के टॉप कमांडर, आर्मी चीफ वगैरह ईरानी बॉर्डर पर पहुंचे हैं। डिफेंस सिस्टम वहां पर डिप्लॉय है, और आज आपको बताया था कि कुछ तैयारे जो इसराइल से उड़ के तुर्की की फिजाई हुदूद इस्तेमाल करके ईरान पर हमला करने लगे थे, उनको तुर्की ने वार्निंग देके वापस मोड़ा। तो लिहाजा अब डिफेंस सिस्टम का दौरा किया गया कि देखा जाए अगर फर्दर इस तरह की हरकत हुई अमेरिका या फिजाई तैयारों इसराइली तैयारों की,
اور ہماری فضائی حدود کو استعمال کرنے کی کوشش کریں تو ہمارا ڈیفنس سسٹم ایکٹیو ہونا چاہیے اور وہ اس کو اسی وقت اڑا دے۔ پھر امریکی اخبار کا ایک دعویٰ سامنے آیا جس میں وہ کہتے ہیں کہ ایران نے امریکی اڈوں کو نشانہ بنانے کی تیاری مکمل کر لی ہے۔ اب یہ کیوں اس طرح کے دعوے سامنے آ رہے ہیں؟ ایران کوئی اتنا بے وقوف تھوڑی ہے کہ وہ امریکی اڈوں کو ایسے ہی نشانہ بنائے گا۔ اصل میں امریکہ یہ چاہتا ہے، امریکن اسٹیبلشمنٹ، امریکن صدر یہ چاہتے ہیں کہ کوئی بہانہ ملے، کسی بھی طرح سے کوئی فاسٹ فلیگ آپریشن ہو، کسی طرح سے امریکہ پر حملہ ہو، امریکی اڈوں پر حملہ ہو، اور امریکہ کو ایک جواز مل جائے اس جنگ میں آنے کا۔ بار بار وہ کہہ رہے ہیں نا کہ کچھ کرو، ہم پر تو حملہ نہیں ہو رہا، حملہ ہوگا تو ہم آئیں گے، لیکن ایران کی جانب سے بڑا واضح کر دیا گیا، ایران کے قومی سلامتی کے ڈپٹی چیئرمین کی جانب سے کہا گیا کہ اسرائیل سے زیادہ آسان ٹارگٹ ہمارے لیے مشرق وسطیٰ میں امریکی اڈے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اسرائیل تو دور ہے، یہ تو قطر کے اندر، عراق کے اندر امریکہ ہے، یہ تو ہمارے لیے حلوہ ہے، امریکہ کو نشانہ بنانا کون سا مشکل کام ہے۔ تو کہتے ہیں کہ 2 سے 4 منٹ میں ہمارے میزائل امریکی اڈے تباہ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، امریکہ حملہ کرنے سے پہلے 50,000 تابوت تیار رکھے۔ تو انہوں نے کہا کہ امریکی فوجی پھر نہیں بچیں گے، اسرائیل تو دور ہے، ان کو تو مارنا بس ایسے ہی ہے، میزائل گیا اور وہ ہو گیا، لہٰذا امریکہ تیار رہے۔ پھر ایک اور خبر ہے کہ 4 امریکن فیولنگ ایئر کرافٹ بینگوین ایئرپورٹ اسرائیل پہنچے ہیں۔ پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کہ جو بنکر بسٹر B-52 طیارے ہیں وہ مڈل ایسٹ پہنچ چکے ہیں۔ اب کیونکہ طیاروں کو بڑی تعداد میں جب اڑتے ہیں تو ری فیولنگ کی ضرورت ہوتی ہے، تو کچھ طیارے ایسے ہوتے ہیں جن کے اندر یہ سہولت ہوتی ہے کہ دوسرے طیاروں کو ری فیولنگ کروا سکتے ہیں۔ تو 4 ایسے طیارے اس وقت بینگورین ایئرپورٹ پر پہنچے ہیں، اور پھر یہ خبر ہے کہ ایران کے جانب سے اس وقت ایک اور میزائلوں کی سٹرائک، جب میں ریکارڈنگ کر رہا ہوں یہ بتانا ضروری ہے کیونکہ حملے ہو رہے ہوتے ہیں، بعض اوقات کہتے ہیں کہ پرانی خبر ہے، نئی خبر ہے، تو اس وقت ایران کی جانب سے میزائل فائر کیے گئے ہیں، 10 میزائل ابھی ایران کی جانب سے لانچ کیے گئے ہیں۔ پھر ایک اور بڑی پازیٹیو خبر ہے، چیف آف ایرانز اٹامک انرجی ایجنسی، ایرانز انڈر گراؤنڈ نیوکلیئر سائٹ آر آپریشنل اینڈ آور سائنٹسٹ آر مور موٹیویٹڈ دین ایور، کہ ایران کی جانب سے یہ اعلان کیا گیا ہے کہ ہمارے نیوکلیئر پروگرام چل رہا ہے، ہمارے سائنسدان ابھی بھی کام کر رہے ہیں اور مکمل جذبے کے ساتھ کام کر رہے ہیں۔ اور وہ کہتے ہیں کہ جو یہ امریکہ ہمیں ڈرا رہا ہے، اسرائیل ڈرا رہا ہے، ہمیں کسی کا ڈر نہیں ہے۔ ایران کہتا ہے کہ ہم نے امریکہ کو بتا دیا ہے کہ اگر آپ جنگ کے اندر آئے تو پھر ہمارا رسپانس بڑا سخت ہوگا اور پھر ہم آپ کو چھوڑیں گے نہیں۔ پھر ایک اور خبر ہے، اور اس کی اسرائیل نے بھی تصدیق کی ہے، تسلیم کر لیا کہ جو ان کے ہرمز 900 ڈرونز ہیں وہ اصفہان کے اندر گرائے گئے ہیں۔ بڑا طاقتور یہ ڈرون ہے، جہاز جتنا ہوتا ہے اتنا بڑا ڈرون ہے، تو یہ ایران کی جانب سے گرایا گیا ہے اور IDF نے اس کو تسلیم بھی کیا ہے۔ اور ساتھ ہی امام رضا کا جو مشہد کے اندر مزار ہے، روضہ ہے، وہاں پہ نصر من اللہ و فتح قریب کا بینر لگا دیا گیا ہے کہ بہت جلد ہم فتح کے قریب ہیں، اور ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ جلد ایران کی جانب سے جو اسرائیل کے پائلٹس گرفتار کیے گئے ہیں ان کی ویڈیوز بھی جاری کی جا سکتی ہیں، اور ساتھ ساتھ گولان ہائٹس، وہ جو آکوپائیڈ فلسطین کا حصہ ہوتی ہیں، شاید سیریا کا ہی بھی حصہ تھیں، ان کے قبضے میں تھیں، تو 1967 کے اندر وہ ان کے قبضے میں تھے، وہاں پر بھی اس وقت ایران کی جانب سے میزائل مارے جا رہے ہیں۔ اور ساتھ ہی ساتھ ایک ویڈیو پریس ٹی وی کی جانب سے جاری کی گئی ہے جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ اس وقت تل ابیب ایسے بنا ہوا ہے جیسے کھنڈرات ہوتے ہیں، کوئی پرانی بلڈنگ ہوتی ہے، جیسے مونجو دوڑو آپ کہہ سکتے ہیں، کوئی پرانے آثار قدیمہ، اس طرح کی صورتحال ہے۔ اور ساتھ ہی دعویٰ یہ کیا جا رہا ہے اسرائیل کی جانب سے، وہ کہتے ہیں کہ ہمارے طیاروں نے ایران پر سٹرائک کی ہے، ایران کے جو 5 ہیلی کاپٹر تھے وہ ہمارے میزائلوں کو انٹرسپٹ کرنے کی کوشش کر رہے تھے، لہٰذا ہم نے ایران کے 5 ہیلی کاپٹر تباہ کر دیے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ابھی تک ہم نے 1100 ٹارگٹ وہ کہتے ہیں ایران کے اندر ہٹ کر لیے ہیں پچھلے 6 دنوں کے اندر، اور ہم مزید ٹارگٹ ہٹ کریں گے، لہٰذا دونوں طرف سے، ایک تو عالمی گروہ بندی ہو رہی ہے نا، صف بندی ہو رہی ہے، دوسری طرف دونوں طرف سے آپ کہہ لیں کہ اسرائیل اور ایران ان کے حملوں کے اندر بھی شدت آتی جا رہی ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔